खुदा यसु मसीह के जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शमशाद परवेज़ है और मेरा तल्लक सियालकोट से ही है और मैं प्रेस्बिटेरियन चर्च के प्लेटफॉर्म से खिदमत कर रहा हूँ। देहातों में खिदमत कर रहा हूँ, छोटा सा खुदा का खादम हूँ और लेकिन खुदाम का शुक्रिया अदा कर खुदाम ने इस बड़ी अजीम खिदमत के लिए मुझे चुना और मुझे खड़ा किया। पादरी साजिद एनरिके का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो रजाइस टीवी के सीईओ हैं। उन्होंने मुझे आज दावत दी कि मुकद्दस कलाम की बातें जो प्रोग्राम है उसमें खुदा के कलाम को हम शेयर कर सके। सो मैं आपके सामने टीम वर्क के ऊपर बात करना चाहता हूँ कि जब हम मिल के काम करते हैं, मिल के खिदमत करते हैं तो खुदा अपनी कुदरत को ज़ाहिर करता है। जब हम अपने अपने काम में, अपनी अपनी फील्ड में जो खुदा ने हमें तोड़ा दिया, जो खुदा ने हमें दिया, बरकत दिया है, उसको हम इस्तेमाल करते हैं तो फिर खुदा हमें बरोमंद करता है, खुदा फतह देता है और खुदा कामयाबी अता करता है। मेरे साथ आप बाइबल मुकद्दस में से, पुराने अहदनामा में से एक हवाला देख सकते हैं, खरूज की किताब उसका 17वां बाब और उसकी 8वीं आयत से। किताब मुकद्दस में यूं लिखा है, तब अमालेकी आकर रफदीम में बनी इसराइल से लड़ने लगे और मूसा ने यशवा से कहा कि हमारी तरफ के कुछ आदमी चुन कर ले जा और अमालेकियों से लड़, और मैं कल खुदा की लाठी अपने हाथ में लिए हुए पहाड़ की चोटी पर खड़ा रहूंगा। सो मूसा के हुक्म के मुताबिक यशवा अमालेकियों से लड़ने लगा और मूसा और हारून और हूर पहाड़ की चोटी पर चढ़ गए। और जब तक मूसा अपने हाथ उठाए रहता था बनी इसराइल गालिब रहते थे, और जब वो हाथ लटका देता था तब अमालेकी गालिब होते थे। और जब मूसा के हाथ बढ़ गए तो उन्होंने एक पत्थर लेकर मूसा के नीचे रख दिया और वो उस पर बैठ गया, और हारून और हूर एक इधर से दूसरा उधर से उसके हाथों को संभाले रहे। तब उसके हाथ आफताब के गुरूब होने तक मजबूती से उठे रहे। और यशवा ने अमालेक और उसके लोगों को तलवार की धार से शिकस्त दी। किताब मुकद्दस का पढ़ा और सुना, समझा, कबूल किया, जन्म सबों के लिए बरकत का सबब हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। मसीह यीशु में मेरे अजीजों, आज बाइबल मुकद्दस का ये इक्तबास, ये मतन जो आज आपके सामने पढ़ा गया, इसमें हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ी जो जंग है उसको जीतने के लिए एक प्लानिंग की जाती है और खुदा का ये मंसूबा था, खुदा का ये प्लान था। खुदा ने मर्द दुआ मूसा से कहा कि तू अपने साथ हारून को और हूर को लेकर पहाड़ पर जा। और खुदा का बंदा मूसा जो है वो प्लानिंग करता है, यशवा से कहता है कि मैं हारून को और हूर को लेकर पहाड़ पर जाऊंगा और तू कौम बनी इसराइल में से चंद आदमी चुन ले और तू अमालेकियों के साथ जाके जंग कर, और मैं पहाड़ पर जाकर दुआ करूंगा। और बाइबल मुकद्दस बताती है कि जब मूसा अपने हाथ उठा के दुआ कर रहा था तो उसके हाथ जब भर गए, जब थक गए, तो एक तरफ से हारून और दूसरी तरफ से हूर ने हाथों को सहारा दिया और फिर एक पत्थर लेकर उसके ऊपर मूसा को बैठा दिया, और वो एक तरफ से, दाएं तरफ से हारून और बाएं तरफ से जो हूर है, उन्होंने हाथों को ऊपर उठाए रखा। और जब तक मूसा के हाथ ऊपर उठे रहते, कौम बनी इसराइल जो है वो अमालेकियों पर गालिब आती।
اور جو ہی ہاتھ بھر جاتے نیچے آ جاتے تو امالیکی جو ہے وہ قوم بنی اسرائیل پر غالب آتی۔ اس سارے فتح میں، اس ساری جنگ میں ہمیں ایک ٹیم ورک نظر آتی ہے، ایک پلاننگ نظر آتی ہے۔ ہر کوئی اپنا اپنا کام کر رہا ہے۔ موسیٰ جو ہے وہ دعا کر رہا ہے، ہارون اور ہور جو ہے وہ اس کے ہاتھوں کو سہارا دیے ہوئے ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یشوع نیچے امالیکیوں کے ساتھ رفدیم کی وادی میں وہ جنگ کر رہا ہے۔ ہر کوئی اپنا اپنا کام کر رہا ہے۔ آج اسپرچول وار میں، اس روحانی جنگ میں ہم کیوں کامیاب نہیں ہوتے؟ اس لیے کہ ہم اپنے کام کو بخوبی نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کے اوپر بوجھ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اس حوالے میں بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کسی نے کسی کے اوپر نکتہ چینی نہیں کی۔ یشوع نے یہ نہیں کہا کہ جو مشکل کام ہے آپ نے مجھے وہ سونپ دیا ہے، بلکہ وہ بڑی خوشی کے ساتھ، وہ یہ جان کر کہ یہ خدا کا منصوبہ ہے، خدا نے مجھے اس کام کے لیے چنا ہے، وہ اپنی خدمت کو بخوبی کر رہا ہے اور اپنے کام کو جو اسے سونپا گیا وہ پوری ایمانداری، پوری دیانتداری کے ساتھ کر رہا ہے۔ آج چرچ میں اگر کسی کی ذمہ داری ہے کہ وہ پرستش کرے، اسے پرستش کرنے کی ضرورت ہے۔ جس کا کام ہے کہ ہم ساز بجائیں، وہ ساز بجائیں، کیونکہ یہ ٹیم ورک ہے۔ اکیلا شخص کچھ نہیں کر سکتا۔ جب تک ہم ٹیم ورک کے ساتھ کام نہیں کریں گے، جب تک ہم مل جل کے کام نہیں کریں گے، اس روحانی جنگ کو ہم جیت نہیں سکتے۔ سو اس روحانی جنگ کو جیتنے کے لیے، اس اسپرچول وار میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیں ٹیم ورک کی ضرورت ہے۔ ہمیں مل جل کر خدا کے کام کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، اور جو خدمت خدا نے ہمیں دی ہوئی ہے ہمیں اسے استعمال کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر تنقید کریں، ہم ایک دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کریں۔ ہمیں اپنی خدمت کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اپنے توڑے کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اور اپنی خدمت کو اور زیادہ نکھارنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اپنی خدمت میں وفاداری کے ساتھ، خدا کی وفاداری کے ساتھ ہم اپنی خدمت کو کرنے والے ہو سکے۔ سو میں آج اسی خیال کے ساتھ یہی مختصر سا تھاٹ آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں جو بھی کام کریں ہم جی سے کریں، یہ جان کر کہ خدا کے لیے کرتے ہیں، نہ کہ انسانوں کے لیے کرے۔ اور ہمیں کوشش کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ٹیم ورک، لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں۔ اکیلا شخص کوئی بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ جب تک ٹیم ورک نہ ہو، جب تک ہم مل جل کے کام نہیں کریں گے، ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اگر ہم اسپرچول وار میں، اس روحانی عالم میں، روحانی جنگ میں ترقی کرنا چاہتے ہیں، کامیاب ہونا چاہتے ہیں، ابلیس شیطان کو شکست دینا چاہتے ہیں، تو ہمیں مل کر اس اسپرچول وار میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو ایسا کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ خدا ہم آپ کو برکت دے، اور یقیناً آج آپ نے اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائی۔ آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، کمنٹس کریں۔ خدا ہم آپ کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو جی۔